Assalamu alaikum students, my name is Hamza and today our topic of discussion is difference between elements, compounds and mixture. चलिए वन बाय वन इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं. एलिमेंट्स. एन एलिमेंट इज़ द सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ मैटर. कहता है कि एलिमेंट्स किसी भी मैटर की सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है. इट इज़ अ प्योर सब्सटेंस कंटेनिंग द सेम काइंड ऑफ एटम. ये एक प्योर सब्सटेंस है जो कि सेम काइंड ऑफ एटम्स के मिलने से बनता है. नेक्स्ट पॉइंट है कंपाउंड. कंपाउंड इज़ अ प्योर सब्सटेंस. एलिमेंट की तरह कंपाउंड भी एक प्योर सब्सटेंस है. नेक्स्ट इसकी फॉर्मेशन की बात करता है. इट इज़ फॉर्म्ड बाय द केमिकल कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स. कंपाउंड दो या दो से ज़्यादा डिफरेंट एलिमेंट्स के मिलने से बनता है. नेक्स्ट है मिक्सचर. मिक्सचर इज़ एन इम्प्योर सब्सटेंस. मिक्सचर एक इम्प्योर सब्सटेंस है. इसके अंदर इम्प्योरिटीज़ होती हैं. A sample of matter having more than one type of elements or compound mixed together in any ratio is called mixture. इस पॉइंट के अंदर बताता है कि मिक्सचर बनता कैसे है. जब एलिमेंट्स और कंपाउंड्स को आपस में मिक्स किया जाता है विदाउट एनी फिक्स रेशो, बगैर किसी नाप तोल के, तो वो आपस में मिल के मिक्सचर की फॉर्मेशन करते हैं. चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं. एलिमेंट्स. इट इज़ नॉट पॉसिबल टू ब्रेक डाउन एलिमेंट्स इनटू सिंपल पार्टिकल्स बाय ऑर्डिनरी केमिकल मीन्स. इस पॉइंट में बताता है कि एलिमेंट्स को सिंपल किसी ऑर्डिनरी केमिकल रिएक्शन से तोड़ा नहीं जा सकता. नेक्स्ट पॉइंट है कंपाउंड. In compounds, the atoms of elements must combine together by a fixed ratio by weight. For example, in water, H2O, hydrogen and oxygen are present in a fixed ratio of 1:8 by weight. इस पॉइंट में बताता है कंपाउंड्स के अंदर एटम्स एक फिक्स रेशोज के साथ आपस में मिलते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने एक वाटर के मालिक्यूल की फॉर्मेशन करनी है, उसका फार्मूला होता है H2O. तो अगर एक वाटर का मालिक्यूल बनाना है तो हमारे पास दो हाइड्रोजन के एटम होने चाहिए और एक ऑक्सीजन का एटम होना चाहिए, तभी जाकर वाटर का एक मालिक्यूल बनेगा. ना इससे कम ना इससे ज़्यादा. तो इसी को बताता है कि कंपाउंड्स के अंदर एटम्स की फिक्स रेशो होती है. तो वाटर की फॉर्मेशन के लिए जो हमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वेट चाहिए वो है 1:8 बाय वेट. तो इतनी मकदार में हाइड्रोजन ऑक्सीजन अगर हमारे पास मौजूद होगी तो ही हम वाटर का एक मॉलिक्यूल बना सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट है मिक्सचर. Each compound of a mixture retain its identity and its specific properties. कहता है कि मिक्सचर आपस में मिक्स होने के बाद अपनी प्रॉपर्टीज़ बरकरार रखते हैं और अपनी आइडेंटिटी भी बरकरार रखते हैं. जैसे इनकी प्रॉपर्टीज़ मिक्स होने से पहले होती हैं, सेम टू सेम वैसी ही प्रॉपर्टीज़ मिक्स होने के बाद भी होती हैं. चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं जो कि रिलेटेड है एलिमेंट्स के रिलेटेड. इसमें बताता है व्हेन एन एलिमेंट एग्जिस्ट in the form of atoms, it is represented by a symbol. For example, sodium and calcium are represented by their symbols Na and Ca. इस पॉइंट में बताता है कि जब एलिमेंट्स एटम्स की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं तो हम इन्हें सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं. सिंबल किसी भी एलिमेंट की एक शॉर्ट फॉर्म होता है, एक शॉर्ट नेम होता है. जैसे कि एग्जांपल में बताया है, सोडियम पूरा लिखने की बजाय हम उसकी जगह Na सिर्फ लिख सकते हैं. इसी तरह कैल्शियम पूरा लिखने के बजाय उसकी जगह Ca लिख सकते हैं. इसको सिंबल बोलते हैं. सिंबल ऑफ कैल्शियम इज Ca, सिंबल ऑफ सोडियम इज Na. नेक्स्ट पॉइंट है कंपाउंड्स के रिलेटेड. इट इज़ पॉसिबल टू ब्रेक अ कंपाउंड इनटू इट्स कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स बाय केमिकल रिएक्शन. इस पॉइंट में बताता है कि कंपाउंड्स को तोड़ना पॉसिबल है इनटू इट्स कंस्टिट्यूएंट एटम्स, यानी जिन एटम से मिलके कंपाउंड बना है, कंपाउंड को हम तोड़कर दोबारा उन्हीं एटम्स में कन्वर्ट कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अमोनिया कैन बी कन्वर्टेड बैक टू नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन बाय सूटेबल केमिकल रिएक्शन. अमोनिया का फार्मूला होता है NH3. तो कहता है कि सूटेबल केमिकल रिएक्शन की मदद से हम NH3 को यानी अमोनिया को तोड़कर दोबारा हाइड्रोजन और नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर सकते हैं. नेक्स्ट पॉइंट मिक्सचर के रिलेटेड है. अ मिक्सचर में बी होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस. कहता है कि मिक्सचर होमोजीनियस भी हो सकता है और हेट्रोजीनियस भी हो सकता है.
ہوموجینیس مکسچر ایسا مکسچر ہوتا ہے جس میں تھرو آؤٹ کمپوزیشن سیم ہوتی ہے، جبکہ ہیٹروجینیس مکسچر ایسا ہوتا ہے جس میں تھرو آؤٹ کمپوزیشن ساری ایک جیسی نہیں ہوتی. فار ایگزامپل a solution of common salt in water is a homogeneous mixture. اس ایگزامپل میں بتاتا ہے کہ اگر سالٹ کو واٹر میں حل کریں تو سارے کے سارے کی کمپوزیشن ایک جیسی ہوگی. ہم اوپر سے پانی کو پئیں یا نیچے سے پئیں تو سارے کی ساری کمپوزیشن ایک جیسی ہے. تو یہ ایک ہوموجینیس مکسچر کی ایگزامپل ہے. نیکسٹ ایگزامپل بتاتا ہے ہیٹروجینیس مکسچر کی. While a sample of rocks is a heterogeneous mixture. کہتا ہے ایک روکس ہوتی ہے جو ڈفرینٹ لیئرز مل کے بنی ہوتی ہے تو اس کے اندر کمپوزیشن ساری ایک جیسی نہیں ہوتی، سو وہ ایک ہیٹروجینیس مکسچر کی ایگزامپل ہے. اسٹوڈینٹس نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ کمپاؤنڈس کے ریلیٹڈ ہے. The properties of a compound are always different from elements from which it is formed. اس پوائنٹ میں بتاتا ہے کہ جو نیو کمپاؤنڈ بنتا ہے اس کی ٹوٹل پراپرٹیز ڈیفرنٹ ہوتی ہیں جن ایٹم سے وہ مل کے بنا ہوتا ہے. آگے ایگزامپل کے تھرو اسی چیز کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. فار ایگزامپل دا پراپرٹیز آف واٹر آر ڈیفرنٹ فرام دوز آف ہائیڈروجن اینڈ آکسیجن. تو اس ایگزامپل سے بتاتا ہے کہ ایک واٹر کا مالیکیول ہائیڈروجن اور آکسیجن سے ملنے سے بنتا ہے، بٹ ان دونوں کی پراپرٹیز ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہوتی ہیں. واٹر کی پراپرٹیز اور ہوتی ہیں اور جو جن کنسٹیٹوئنٹ ایٹم سے یہ کمپاؤنڈ بنا ہے، جو واٹر کا یہ مالیکیول بنا ہے، ان کی پراپرٹیز ڈیفرنٹ ہوں گی. نیکسٹ پوائنٹ مکسچر کے ریلیٹڈ ہے. The components of a mixture are not chemically bound together and they can be separated by physical methods. اس پوائنٹ میں بتاتا ہے کہ مکسچر کے درمیان کوئی کیمیکل بونڈ نہیں ہوتا اور ہم کسی بھی فزیکل میتھڈ کی مدد سے انہیں سیپریٹ کر سکتے ہیں. اسٹوڈینٹس نیکسٹ پوائنٹ ہے ایلیمنٹس کے ریلیٹڈ. Gaseous elements exist in the form of independent molecules. For example, nitrogen N2, oxygen O2 and chlorine Cl2. کہتا ہے کہ گیسیس ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں وہ انڈیپینڈنٹلی رہ سکتے ہیں، آزادانہ رہ سکتے ہیں. ان کی ایگزامپل میں بتاتا ہے نائٹروجن، آکسیجن، کلورین، یہ انڈیپینڈنٹلی رہ سکتے ہیں، انہیں کسی اور ایٹمز کی ضرورت نہیں ہوتی، اپنے یہ خود ہی اسٹیبل ہوتے ہیں، اس لیے یہ انڈیپینڈنٹلی رہ سکتے ہیں. نیکسٹ بتاتا ہے نوبل گیسز however exist as monatomic molecules. فار ایگزامپل ہیلیم، آرگون. اس پوائنٹ میں بتاتا ہے کہ نوبل گیسز ہوتی ہیں وہ مونوٹومک مالیکیولز کی فارم میں ہوتی ہیں، یعنی وہ سنگل ایٹم کی طرح رہ سکتی ہیں. جیسے ایگزامپل بتائی ہے ہیلیم، یہ ایک سنگل ایٹم ہے، کیونکہ اب نوبل گیسز سٹیبل ہوتی ہیں تو یہ سنگل ایٹم بھی رہ سکتے ہیں، لائک ہیلیم He، آرگون Ar. یہ ساری کی ساری ایگزامپل نوبل گیسز کی ہیں. نیکسٹ پوائنٹ کمپاؤنڈس کے ریلیٹڈ ہے. کمپاؤنڈز ایگزسٹ ان دا فارم آف مالیکیولز. اس میں بتاتا ہے کہ جتنے بھی کمپاؤنڈز ہوتے ہیں مالیکیولز کی فارم میں ایگزسٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل ہائیڈروجن کلورائڈ HCl ایک مالیکیول ہے، امونیا NH3، واٹر H2O، یہ سارے کے سارے مالیکیولز کی فارم میں ایگزسٹ کرتے ہیں. جتنے بھی یہ کمپاؤنڈز ہیں سارے کے سارے مالیکیولز کی فارم میں ایگزسٹ کرتے ہیں. نیکسٹ بتاتا ہے کمپاؤنڈ میں آلسو ایگزسٹ ایز نیٹورک ارینجمنٹ آف دیئر ایٹمز. فار ایگزامپل آئنک کمپاؤنڈ لائک NaCl، کوولنٹ کمپاؤنڈ لائک سینڈ. اس پوائنٹ میں بتاتا ہے کہ کمپاؤنڈز کے درمیان ڈفرینٹ ارینجمنٹ بھی ہو سکتی ہے جن کی بیسس پہ ہمیں انہیں ڈفرینٹ کلاسز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے. فار ایگزامپل جیسے کہ آئنک کمپاؤنڈ، اس کی ایگزامپل میں آ جاتا ہے NaCl. اس طرح کوولنٹ کمپاؤنڈ جس کی ایگزامپل میں ہے سینڈ. انہی ایٹمز کی ڈفرینٹ ارینجمنٹ کی وجہ سے ہم نے انہیں ڈفرینٹ کلاسز میں ڈیوائڈ کیا ہے. نیکسٹ لاسٹ پوائنٹ ہے مکسچر کے ریلیٹڈ. دا پراپرٹیز آف اے مکسچر آر دا سم آف دوز آف اٹس کمپوننٹس. اس پوائنٹ میں بتاتا ہے کہ پراپرٹیز، مکسچر کی پراپرٹیز اس چیز پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں جس چیز سے وہ مل کے بنا ہو. جس طرح کی پراپرٹیز جن سے وہ مل کے بنا ہے اس کی ہوں گی سیم، مکس ہونے کے بعد بھی سیم پراپرٹیز ویسی ہی رہیں گی. So students, this is all about difference between elements, compound and mixture. اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کرنا اور چینل کو سبسکرائب کر لینا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.